accept the stand position of the free media. Thank you very much. शख्सियत को दावत देने लगा Another one. उनके वालिद की तारीफ अहमद फराज साहब जिन्होंने बातों पे हमारे वो साथ हमारे खड़े रहे और हमें ये बड़ी खुशी होती है कि जब तो वही जद्दोजहद वही कोशिश और वही मसाइल सुनते हैं उन पर कोशिश करते हैं कि हुकूमत की लेवल पर जहां तक दावत देना चाहूंगा हमारे वफाकी वजीर शिबली फराज साहब थे कि वो मौजूदा जो मीडिया के क्राइसिस हैं आप जैसे देख रहे हैं कि हम लोग ख्वाबों बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़फ़र अब्बास साहब, हामिद मीर साहब, रज़ा रब्बानी साहब, फ़रत बाबर साहब और यहाँ पे जितनी भी भट्ट साहब, जितनी भी इधर शख्सियात बैठी हैं जिनका मैं फ़र्दन नाम नहीं ले सकता, लेकिन वो अपने हर एक का अपना एक मकाम है, एक जद्दोजहद है और एक हैसियत है। PFUJ के इस सेमिनार में मुझे आके हकीकतन खुशी इसलिए हुई है, ये नहीं कि मेरा ताल्लुक़ वज़ारत इत्तलात से है, बल्कि चलते चलते आपको एक वाक़या भी सुना दूँ। मेरे वालिद साहब का ज़िक्र हुआ यहाँ पे कि वो जब इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री में थे तो उस वक्त एक सेक्रेटरी वो एक फंक्शन में थे तो उन्होंने देखा होगा कि फराज साहब का उस वक्त यंग भी बहुत थे, एक स्वैगर था, एक उनका एक उनका अपना एक स्टाइल था। तो सेक्रेटरी साहब ने मेरा ख्याल है उनको थोड़ा सा नीचे दिखाने के लिए उनसे पूछा कि फराज आप किस ग्रेड में हो? तो अब्बा ने कहा कि हूँ तो मैं ग्रेड 18 में, लेकिन उसके साथ साथ मैं अहमद फराज भी हूँ। तो मकसद ये है कि जी जो आप यहाँ पे बैठे हुए हैं और जो भी अपना नाम आप लोगों ने पैदा किया है, वो ज़ाहिर है कि अपने काम और अपनी जो पोजीशंस लिए हैं, मैं समझता हूँ कि असल चीज़ ये है कि किस वक्त आप कहाँ पे खड़े हुए हैं। PFUJ की एक बड़ी दरख्शिंदा तारीख़ है और बड़े बड़े नाम इस प्लेटफॉर्म के साथ वाबस्ता रहे हैं। ये मेरी कम इल्मी है कि मैं बरना साहब को जानता हूँ क्योंकि वो एक बड़े उन्होंने एक बहुत ही बड़ा आइडेंटिटी दी इस एसोसिएशन को। लेकिन ये चीज़ मुझे सुन के ज़ाहिर है कि एक लिहाज से खुशी भी हुई कि देखें हर इंस्टीट्यूशन या हर इदारा अपनी एक हिस्ट्री पे अगर सिर्फ नाज करता रहे, अपनी माजी पे फ़ख्र करता रहे, तो साथ साथ में ये भी देखना पड़ता है कि अब आप कहाँ पे खड़े हैं। वो लॉफ्टी आइडियल्स, वो एक जदोजहद, एक रोल मॉडल्स, वो सारे आपके लिए एक मंजिल का निशान है या एक लाइट हाउस है जिसकी तरफ आपने बढ़ना है। और अगर कोई भी इदारा हो या पॉलिटिकल पार्टी हो या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, अगर वो अपने आप को वक्त के साथ, वक्त के तकाज़ों के साथ हम आहंग न कर सके तो जाहिर है कि वो पीछे रह जाती है। और नो रूल्स टू दिस एक्सेप्शन, हर इदारा। अब जर्नलिज्म एक बहुत ही चैलेंजिंग प्रोफेशन बन चुका है क्योंकि अब हर वो शख्स सहाफ़ी है जिसके पास कैमरा है, जो कि एक्सेस है जिसको सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पे। तो अब जो नए दौर के तकाज़े हैं उनको भी मद्देनज़र रखना होगा और वो जो आप एक किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की, पॉलिटिकल पार्टी की, किसी भी इदारे की जो एक
جو اس کا جو بنیادی اساس ہوتا ہے وہ اس کی نہ صرف تاریخ ہوتی ہے بلکہ اس تاریخ کی روشنی میں اس کا جو سفر ہوتا ہے وہ اس کے مطابق جو مائل سٹونز ہوتے ہیں وہ اس کے مطابق، اور ایک جس کو اسپینش میں کہتے ہیں ان آلتو ان el camino، کہ ایک جگہ پہ رک کر اور ری اسیس کرنا سچویشن کو کہ ہم کدھر جا رہے ہیں اور کہاں پہ کھڑے ہیں۔ ہماری حکومت کی یہ کوشش ہے، بھرپور کوشش ہے کہ آزادی اظہار اور جو میڈیا اور پریس کے ساتھ تعلق ہے وہ بہتر بھی ہو، کیونکہ اس کے بغیر آپ کے جو ادارے کے بغیر کسی بھی پولیٹیکل حکومت کو اور جمہوریت کو وہ پذیرائی مل ہی نہیں سکتی ہے، وہ مضبوطی مل ہی نہیں سکتی ہے جو کہ ایک جمہوری اور حکومتی جو بھی اس کے مسائل ہوتے ہیں، جو بھی اس کی کارکردگی ہے، وہ اس کو آگے لے کے ان کی بغیر ہو نہیں سکتا۔ اسی لیے شکایت ہوں گی، آئی ایم شیور کہ دیر از نو پرفیکٹ ورلڈ۔ ہم نے مجھے جو مختصر وقت ہوا، مختصر تو نہیں، اب تقریباً 1 سال ہونے کو ہے، اس کے دوران میرے آپ لوگوں کے ساتھ بڑے اچھے تعلق ہیں، ذاتی لیول پہ بھی اور ایز انفارمیشن منسٹر، بیکاز جو محبت آپ نے مجھے دی ہے میرے والد صاحب کی نسبت سے، وہ مجھے نظر بھی آتی ہے، محسوس بھی ہوتی ہے۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کی اگر شکایت ہوگی مجھ سے تو وہ اس کا مجھے زیادہ دکھ ہوگا۔ میں یہ بھی ضرور کہتا چلوں کہ جتنی انٹریکشنز میری ہوئی ہیں میڈیا کے ساتھ، جرنلسٹ کے ساتھ، مجھے یہ ایک منظم طریقے سے مجھے یہ اس بات کی شکایت نہیں پہنچائی گئی یا یہ سجیشن نہیں دی گئی کہ کوئی اس قسم کے سیریس ایشوز ہیں۔ اوبیسلی جتنے بھی یہ گلدستہ ہے، جتنے بھی اخبارات ہیں، جتنے بھی میڈیاز ہیں، جو بھی مختلف سوچ کی عکاسی کرتے ہیں، ان کے حکومت کے خلاف ان کی جائز ناجائز شکایتیں بھی ہوں گی، یہ تو حصہ ہے۔ لیکن اصل چیز کیا ہے کہ ہم عوام کے مسائل کو اجاگر کریں بنسبت صرف ایک مخصوص سبجیکٹ کو یا ایک مخصوص ایشو کو لے کے چلیں، اور اس سے ہوگا یہ کہ جب کوئی حکومت اچھا کام کرے اس کو بھی ایکنالج کرنا چاہیے۔ مجھے ایز این انفارمیشن منسٹر، میری جتنے بھی آپ بیٹھے ہوئے ہیں، میری ان سے ایک ہی ریکویسٹ رہی ہے، اور وہ یہ رہی ہے کہ یار میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ آپ ہمیں کرٹیسائز نہیں کرو، میں ان سے ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ میری صرف ایک ہی ڈیمانڈ ہے، جو کام ہم اچھا کرتے ہیں اس کو کرٹیسائز کرو اور اس کو پذیرائی دو، اور جو کام غلط ہم کرتے ہیں اس کو آپ کرٹیسائز کرو، آپ کا حق بنتا ہے۔ یہ ایک بنیادی ریکوائرمنٹ ہے جو کہ میرا خیال ہے کہ یہ کوئی غیر مناسب ڈیمانڈ نہیں ہے، تو یہ ایک اہم چیز ہے۔ دوسری چیز جو کہ میں نے دیکھا ہے کہ جو ہماری جو صحافی برادری ہے ان کے مسائل، حکومت ان کے جان و مال کی حفاظت یہ ان کا کانسٹیٹیوشنل اوبلیگیشن ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن ساتھ میں میری جتنی بھی انٹریکشنز ہوئی ہیں وہ یہی ہوئے ہیں کہ جو آپ کی جو صفحے ہیں ان کو اگر جتنے پریس کلبز ہیں ان کی اگر ممبرشپ کو ذرا زیادہ ٹرانسپیرنٹ کر دیا جائے، جینون لوگ اس کے ممبرز ہوں، بجائے صرف الیکشن لڑنے کے لیے ہر کسی کو ممبرشپ بنا دی جائے، تو ہم نے پریس کلبز کے لیے جو بھی ہماری بساط کے مطابق ہماری ہیلپ ہو سکی ہے ہم نے وہ کی بھی ہے، کریں گے بھی انشاءاللہ۔ اور جو خاص جو مین چیزیں ہیں، 2 چیزیں ہیں، ایک ہے جو ہمارے جرنلسٹ ہیں ان کی سیکیورٹی اور ان کی جسمانی سیکیورٹی اور ان کی فائنینشیل سیکیورٹی۔ اب جہاں تک کہ جسمانی سیکیورٹی کا تعلق ہے، ہم نے پارلیمنٹ میں بل بھی اس کا کیا ہے، ہم نے ایک جرنلسٹ پروٹیکشن بل بھی، وہ بھی پائپ لائن میں ہے، اس وقت لا منسٹری میں پڑا ہوا ہے۔ حامد میر صاحب سے ہمارا اور ہیومن رائٹس کمیٹی نے مل کے وہ ایک بل بنایا ہے جس سے کہ یہ سارے جتنے بھی ایشوز ہیں پرٹیننگ ٹو جرنلسٹ، اس میں سب سے جو اہم کام ہوا ہے وہ میں شکریہ ادا کروں گا یہی ظفر عباس کا، نسیم زہرا کا
اور اس طرح ایک دو اور لوگ تھے، جس میں کہ ہم نے جرنلسٹ کی ڈیفینیشن کو بھی ڈیفائن کیا اس بل میں کہ کون جرنلسٹ کون ہوتا ہے. سو بڑے انکلوسیو طریقے سے یہ بل بنایا گیا ہے. اور جو دوسرا بل تھا، میں معذرت سے کہوں گا کہ ایک اور بل تھا جو کہ یہ جو آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیوز ہیں، جو تنخواہوں کا جو ایشو ہے، وہ ایک بڑا سیریس ایشو ہے جی. اس سے آپ پہ ایک جتنے بھی اس سے وابستہ ہیں، اس کا بڑا دکھ ہوتا ہے، کیونکہ کسی بھی صحافی، چونکہ یہ ایک اتنا محنت والا کام ہے، اتنے خطرناک کام ہے، اس میں اگر آپ کو تنخواہ کا بھی انسیکیورٹی ہو تو میرا خیال ہے بڑا تکلیف دہ ہے. ہم نے اس سلسلے میں پارلیمنٹ میں ایک بل بھی انٹروڈیوس کرا ہے، جس کو بدقسمتی سے اپوزیشن نے ریجیکٹ کر دیا. اور اس سے مجھے بڑی تکلیف ہوئی ذاتی طور پہ، بیکاز یہ جو بل تھا، یہ ان صحافی لوگوں کے لیے، ہمارے جو صحافی بھائی ہیں اور بہنیں ہیں، ان کی تحفظ کے لیے یہ تھا. لیکن اس کو گو کہ وہ ایک پرائیویٹ ممبر بل تھا ہماری پارٹی کا، لیکن وہ اس کو ریجیکٹ کر دیا گیا. یہ بڑا افسوسناک بات ہے. لیکن ہم چاہیں گے کہ کوئی ایسا میکنزم ہو جس سے کہ جو تنخواہیں ہیں وہ بر وقت اور اس میں ملنی چاہیے. نہیں، بعض ایسے ادارے ہیں جس میں کہ 14 مہینے سے تنخواہ نہیں دی گئی. وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیسے وہ اپنے فرض کی ادائیگی کر سکتا ہے؟ دوسری بات کہ جہاں تک کہ آؤٹ اسٹینڈنگ کا ڈیوز جو مالکان ہیں ان کو جو ہم نے دینے ہیں، اس میں جب سے میں آیا وہ ہم نے ایک بڑا ایفرٹ کیا، اور جو بھی واجبات تھے اپریل تک کے وہ ہم نے ادا کر دیے. اب جو پچھلے حکومتوں کے جو پینڈنگ بل تھے وہ بھی ہم ڈیو ویریفیکیشن کے بعد اس کو بھی ہم انشاءاللہ اس کو بھی پے کریں گے. اور تیسری بات یہ ہے کہ ہمارا جو انٹریکشن ہے آپس میں، اس کو بھی ذرا زیادہ بڑھنا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت جو کرنٹ کووڈ کا جو سلسلہ ہے، اس میں جو صحافی ہمارے جو بھائی ہیں، وہ جن خطرات سے ان کو دوچار ہونا پڑتا ہے، جس طرح ان کی انٹریکشنز ہوتی ہیں، تو اس کے لیے بھی میں نے پرائم منسٹر صاحب سے یہ بات کی ہے. تو انشاءاللہ میں یہ امید کرتا ہوں کہ ایک ہفتے کے اندر اس چیز کو بھی ہم ایڈریس کریں گے کہ ان کی جس طرح کے جان و مال دونوں کی حفاظت ہماری ذمہ داری بنتی ہے. اور آپ لوگ چونکہ زیادہ ایکسپوزڈ ہوتے ہو بشمول میرے، تو اس سے جو ہے تو ذرا ہمیں ایک کم از کم یہ چیز تو ہمیں ضرور کرنی چاہیے. باقی یہ ہے کہ میں یہی امید کرتا ہوں کہ آپ کی جو یہ سٹنگ ہے، اس میں سے کوئی آپ کی کوئی ریکمنڈیشنز ہوں گی، کوئی کنکلوژنز ہوں گے، وہ اگر ہمارے ساتھ شیئر کریں تو بالکل آپ یقین جانیں کہ میں آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ کہ ان کو ہم ایڈریس کر سکیں. اور یہ جو ہمارا جو بھی شکوک و شبہات ہیں ان کو بھی ہم ایڈریس کریں، اور تاکہ یہ سلسلہ چلتا رہے. لیکن میں یہ بھی آپ کو آخر میں کہتا چلوں کہ جو صحافی ہوتا ہے یا شاعر ہوتا ہے، اس کا جو بیسٹ کام نکلتا ہے وہ اس میں نکلتا ہے جب چیزیں فائنینشلی یا ادروائز وہ نہ ہو رہی ہوں. مطلب ہے کہ ایک آئیڈیل سرکمسٹانسز نہ ہوتے ہیں کسی معاشرے میں. ہر معاشرے کی اپنی ریالٹیز ہیں، اپنی سینسٹیوٹیز ہیں. تو امید ہے کہ میرا یہ آپ کے ساتھ انٹریکشن انڈیویجول اینڈ کلیکٹیو بیسس پہ ہوتا رہے گا. بہت بہت شکریہ، بہت بہت ذرا نوازی آپ کی. جی بہت شکریہ شبلی فراز صاحب. بس گزارش ہماری یہ ہے کہ اس کو صرف میڈیا کا کرائسس نہ سمجھا جائے، جس کے لیے ہم سارے یہاں پر جمع ہوئے ہیں اور فکر میں اور سر جوڑ کے بیٹھے ہیں. اگر میڈیا کو جو بھی نقصان پہنچتا ہے، جو بھی کرائسس آتا ہے یا سوال آتا ہے، وہ پورے معاشرے کو بھی اپنے ساتھ لے کے جا سکتا ہے. وہ جی اب میں دعوت دینا چاہوں گی ہماری تحریک کے رواں جن کو صاحب، شبلی فراز صاحب، حسین نقی صاحب، ہمارے ویٹرن یہاں بیٹھے ہیں. میری ان سے کچھ چیزیں جو ہیں کہ پاکستان کی تاریخ کے بدترین کے کرائسس میں اور
कायद उनके पास मसाइल को हल करने का जो इख्तियार है वो उनके पास नहीं है। क्या ये हकीकत नहीं है कि 15,000 लोग बेरोजगार थे, 15,000 I wish I had सहाफी, spoken after him. प्रेस वर्कर बेरोजगार थे। सारे सेठों से पूछे नहीं। उनके घरों में Why did फाके, you speak early? You're going? हाँ? You have to go? उनके बच्चे स्कूल नहीं जा सकते, उस पर कोरोना का अजाब भी नाजिल हो चुका है। ऐसी सूरत हाल में हुकूमतों की जिम्मेदारी होती है। लोग, ये अवाम की हुकूमत है, ये मुंतखब हुकूमत है, ये हुकूमत लोगों के वोटों से आई है। इस हुकूमत की जिम्मेदारी और रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो सबसे ज्यादा है कि टॉप प्रायोरिटी पे मसाइल को हल करें। 5 साल से आप ऑडिट के प्रोसेस में हैं, आप दे दीजिए उनको 6 अरब रुपए को हल हो, फिर भी नहीं होंगे। और उनको मीडिया मालकान को ये जवाब अमेरिकन के जेब में कि जाएंगे। वो हुकूमत मीडिया को संजीवनी पहना दी गई। मीडिया इस वक्त न लिख सकता है न बोल सकता है। आप कहेंगे कि आप बोल रहे हैं, आपको बोलने की आजादी है, टीवी पे टॉक शो होते हैं उसमें बोलने की आजादी है। ये कई दफा मुझे लोगों ने कहा कि आजादी तो है, लेकिन Cushion मिल जाए। मैं समझता हूं कि आप यहाँ सब लोग मौजूद हैं, यहाँ एंकर, सीनियर एंकर्स भी मौजूद हैं, यहाँ पे सीनियर सहाफी भी मौजूद हैं, यहाँ एडिटोरियल राइटर्स भी मौजूद हैं। कोयटा से शुरू होगा और इंशाअल्लाह इस्लामाबाद में हम पार्लियामेंट के सामने बैठेंगे। और ये तारीखी हकीकत है, ये हमारी तारीख है कि हमने जब फैसला किया और जब बैठने का फैसला किया, तहरीक चलाने का फैसला किया, तो हमने तहरीक चलाई। हम जेलों में गए, हमने सूबतें बर्दाश्त की, हमने किले फेस किया उन आमिरों का। तो हम इस सारी सूरत हाल को फेस करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि हमें पता है कि हमारी सर्वाइवल एट स्टेक है। हमें पता है कि हमारे चूल्हे बुझे हुए, हमें पता है कि हमारे बच्चे जो है वो तालीम हासिल नहीं कर सकते, हमें पता है कि हमारे यहाँ एक वक्त की रोटी की तनख्वाह में अक्सर नहीं है। तो हम जदोजहद में जा रहे हैं, क्योंकि हमारे पास खोने के लिए बहुत कुछ है। खोने के लिए जंजीरें हैं जो आपने, उन कुव्वतों ने, जो काली कुव्वतें हैं जिन्होंने हमें पहनाई हुई है। हमने अगर जदोजहद करनी है तो उन जंजीरों को हमने आजाद करवाना है। पाने के लिए पूरी दुनिया है, आजादी है, खोने के लिए सिर्फ जंजीरें हैं। हम आपसे वादा करते हैं, पीएसयू आपसे वादा करती है कि हम लड़ेंगे, उस वक्त तक लड़ेंगे जब तक कि हम अपने मकासद और प्रेस को आजाद नहीं कर पाएंगे। हमारे कायद नासिर जैदी साहब, सेक्रेटरी जनरल पीएसयू, हम आपकी जो जदोजहद को देखते हैं, तो उस जदोजहद तक तो हम पहुंच नहीं सकते, लेकिन हमारी ये कोशिश होती है कि हम, जिस तरह आपने सहाफियों के लिए कोड़े खाए, हम उससे पीछे ना हट सके। जिस तरह आज आपने ये पंडाल सजाया और जिस तरह आपने पूरे मुल्क में जिस तरह सेमिनार करवाए और जहां पूरे मुल्क से प्रेस क्लब, एसोसिएशन, सारी इस वक्त तंजीमें जिनके सदर, सेक्रेटरी यहाँ पर मौजूद हैं, और हमें ये खुशी होती है कि अपने कायद को देख के
जो उनका जज्बा है वो हम में भी नहीं, लेकिन आज भी वो जिस जज्बे के साथ चलते हैं, हमें इस जद्दोजहद में जिस तरह उनकी गाइडलाइन होती है, इंशाल्लाह हम इस पे तमाम अपनी PFJ ROJ उनके नक्शे कदम पर चलेंगे। मैं यहाँ पर तकरीर के दौरान फवाद चौधरी साहब तशरीफ लाए, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। अब मैं एक ऐसे ही अपने सीनियर यूनियन तो आपको नजर आती है फुटपाथ पे, लेकिन कुछ साथी ऐसे भी होते हैं कि फुटपाथ के होने के बावजूद आपको अपने चैनल पर वो स्पेस देते पहुंचाई जाती है, हुकूमत तक पहुंचाई जाती है। मैं ऐसे ही अपने एक सीनियर सहाफी हाफिज मीर साहब को दावत दूंगा। एक्सपेंसिव जस्टिस, उसमें पाकिस्तान के उस वक्त के चीफ जस्टिस साहब को भी मदऊ किया गया था। सोसाइटी के क्रॉस सेक्शन से लोग आए थे और एक रिपोर्ट बनी, और इस रिपोर्ट में ये मुतालबा किया गया हुकूमत से कि वो कानून का मसवदा जो ह्यूमन राइट्स कमेटी ऑफ द सेनेट ने मुत्तफिका तौर पर पास करके ऐवान में आया कि इंटेलिजेंस के इदारों को कानून के तहत लाया जाए। सेनेट ने 104 मेंबर्स ऑफ द सेनेट तमाम सूबों से, तमाम सियासी जमातों से मुत्तफिका आवाज उठाई और कहा कि उस कानून को पास किया जाए। अगर आप कानून पास नहीं कर सकते, कोई वजूहात हैं, तो हम आपके साथ बातचीत के लिए तैयार हैं, आप आ जाओ, बात कर लो, आपके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वो दिन और आज का दिन जो ये समरी वहां गई, अभी तक नामालूम है कि वो लोग कौन हैं। कोई अभी तक सेनेट में नहीं आया। इस पोडियम से मैं आज ये गुजारिश करता हूं, कोई भी हुकूमत हो, ये सिर्फ मौजूदा हुकूमत की मजबूरी नहीं है, तमाम सियासी जमातों की हुकूमतों का ये अलविया रहा है, ये मजबूरी नहीं है। और मैं शिबली फराज साहब को यकीन दिलाता हूं कि अगर वो सेनेट की उस करारदाद पर अमल दरामद के लिए कोई कार्रवाई करेंगे, कोई कदम उठाएंगे, तो मैं बिला शुबा, अगर से मेरा ताल्लुक पीपल्स पार्टी के साथ है, मैं उनकी इस काम में उनकी हिमायत करूंगा और उनके साथ रहूंगा। एक आखिरी बात तो मैं आपसे करना चाहता हूँ कि, और अभी मदर अब्बास साहब ने कहा और बड़ी पते की बात की गई, आप लोग लड़ने वाले थे, आप इस्तेहसाली कुव्वतों के साथ लड़ने वाले थे। ये बदकिस्मती है कि अब PFUJ आपस में लड़ रही है। आपके सामने जो मौजूदा तनाज़र में जो सबसे बड़ा चैलेंज है, वो चैलेंज ये है कि PFUJ को बचाया जाए, क्योंकि आप ही एक मुस्तनद आवाज़ हो, आप ही वो आवाज़ हो जिसको पाकिस्तान के अंदर तमाम जमहूरी कुव्वतें जो है फॉर लीडिंग द वे। एंड आई नो कि मेनी इन द एंड विश यू गुड लक। और मदर अब्बास साहब को स्पेशल कॉम्प्लीमेंट करता हूँ, जिन्होंने जो किताब लिखी PFUJ का माजी क्या रहा है, ये दरख्शां माजी था, दरख्शां माजी की तरफ बढ़ेंगे इंशाअल्लाह। और जो चैलेंज आपके सामने है, आओ आज के दिन PFUJ ये ऐड करें और हम सब ये ऐड करें कि किसी के हाथ में